बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन इकराम, अमरीका की जानिब से ईरान के खिलाफ अहम सिक्योरिटी दस्तावेज जारी कर दी गई। रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया है कि ईरान और शुमाली कोरिया बाहमी ताउन के साथ जौहरी हथियार बनाने में कामयाब हो चुके हैं। ईरान जदीद ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी में भी सुपर पावर बन चुका है, जबकि अमेरिका से जौहरी डील का मकसद पाबंदियों से छुटकारा हासिल करके मुआशी तौर पर खुद को मजबूत करना है। अमेरिका की जानिब से जारी करदा तहलका खेज रिपोर्ट के मुताबिक साल 9 में ईरान, शुमाली कोरिया, तालिबान, चीन और रूस एक बड़ी ताकत के तौर पर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ हमला आवर हो सकते हैं। मजीद इस दस्तावेज में क्या कहा गया है, वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन इकराम, जनवरी 2021 में जो बाइडन के नए अमरीकी सदर के तौर पर बरसरे इक़्तिदार आने के बाद वाशिंगटन धीरे धीरे अपनी नई खारजा पॉलिसी और सिक्योरिटी पॉलिसी मुतारिफ करवा रहा है। जुमेरात 4 मार्च 2021 की सुबह अमरीकी हुकूमत ने एक अहम सिक्योरिटी दस्तावेज जारी की है, जिसे कौमी सलामती की हिकमत अमली के लिए अबूरी रहनुमा या इंटरिम नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटेजिक गाइडेंस का उन्वान दिया गया है। इस दस्तावेज के आगाज में कहा गया है कि यह आर्जी दस्तावेज दुनिया से अमेरिका के बर्ताव की नौयत के बारे में सदर जो बाइडन का नजरिया वाज़े करने के लिए जारी की गई है। इसी तरह ये दस्तावेज अमेरिका के वजारत खानों और इदारों के लिए एक मॉडल पेश करती है ताकि वो अपने इक़दामात को नई हुकूमत की कौमी सलामती से मुतालिक हिकमत अमली से हम आहंग कर सकें। 22 सफ़ात पर मुश्तमिल इस दस्तावेज में एक अहम इशू ईरान है, जिसका नाम दस्तावेज में 4 बार दोहराया गया है। इस दस्तावेज के सेक्शन ग्लोबल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव के झैल में उन्वान नए और तब्दील होते खतरात के तहत कुछ मतालिब बयान किए गए हैं, जिनमें यह दावा किया गया है कि इलाकाई ताकतें होने के नाते ईरान और शुमाली कोरिया ऐसी सलाहियतें और टेक्नोलॉजीज हासिल करने की कोशिशें जारी रखे हुए हैं जो गेम चेंजर साबित हो सकती हैं। मजीद दावा किया गया है कि ईरान और शुमाली कोरिया अमरीकी इत्तेहादी ममालिक के लिए खतरात का बायस बनने के साथ साथ खित्ते के इस्तेहकाम को भी खतरे से दो चार कर रहे हैं। एटमी प्रोग्राम के हवाले से ईरान और शुमाली कोरिया का खामोश ताउन अमेरिका की खारजा पॉलिसी को बुरी तरह नुकसान पहुंचा सकता है। दोनों ममालिक बुनियादी तौर पर दुनिया के खिलाफ एक बड़ी एटमी हथियारों की दौड़ का आगाज कर चुके हैं। ईरान के हवाले से हैरत अंगेज तौर पर अमेरिकी रिपोर्ट में दावा किया गया कि ईरान एटमी हथियार बना चुका है और मौजूदा जौहरी मुआहदे के नाम पर डील महज एक बड़ी गेम है, जिसके तहत अमरीकी पाबंदियों से जान छुड़ाना है ताकि ईरान एटमी हथियारों के बाद मुआशी तौर पर भी खुद को मजबूत कर सके। जबकि शुमाली कोरिया दुनिया का खतरनाक तरीन हथियार मुतारिफ करवाते ही एक बड़े हरीफ के तौर पर अमेरिका के सामने आ रहा है। इन दोनों ममालिक ने न सिर्फ खुद को मजबूत किया है बल्कि मिडल ईस्ट के अंदर अमेरिका मुखालिफ कुव्वतों को भी यकजा करने में मसरूफ हैं। एक तरफ ईरान चीन के साथ तारीख का सबसे बड़ा मुआहदा कर चुका है, जिसके तहत चीन ईरान में न सिर्फ सी पैक और दूसरे मुआशी मंसूबे लगाकर ईरान की मुआशी परेशानी का हल पेश कर रहा है, बल्कि 2000 चीनी फौजी ईरानी एटमी तंसीबात पर मुतय्यन हैं, जिनका मकसद ईरान को इसराइल और अमेरिका की जानिब से होने वाले मुमकिन साइबर हमलों और अटैक से बचाना है। इसी तरह ईरान तालिबान के साथ डील करके उनकी जंगजुआना सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए एक बड़ी प्रॉक्सी वार अफगानिस्तान, इराक, ईरान, शाम और यमन में मजीद छेड़ सकता है। ईरानी गिरोह फातमी यून पहले ही अफगानिस्तान में तालिबान की मदद से मुतहर्रिक हो चुका है, जिसका मकसद अमेरिका को अफगानिस्तान के अंदर घेरना और तबाह करना है। इसी तरह चीन को तालिबान के जेर कब्जा इलाकों में फौजी अड्डे बनाने की इजाजत देना और उनकी फौजी कुव्वत को अफगानिस्तान में इकट्ठा करना किसी भी तरह से अमेरिका के मफाद में नहीं है। इसी तरह शुमाली कोरिया चीन और रूस को यकजा करके आने वाले दिनों में मिडल ईस्ट में ताकत का तवाजुन तब्दील करने की कोशिश में है, जबकि भारत और जापान आहिस्ता आहिस्ता बैक फुट पर जा रहे हैं। बाइडन की बदलती पॉलिसी ने एक बार फिर इंडिया को रूस की जानिब झुकने पर मजबूर किया है।
جس کے بعد بھارت مخمسے کا شکار ہے، ایک طرف امریکہ جبکہ دوسری جانب امریکہ کا حریف رشیا ہے۔ اسی طرح بھارت کا افغانستان کے اندر بھی اثر و رسوخ کم ہو رہا ہے۔ طالبان کی بڑھتی طاقت آہستہ آہستہ بھارت کو افغانستان سے آؤٹ کرنے کی پوری کوشش میں ہے۔ سال نو کا آغاز ایک بڑی تبدیلی کا پیش خیمہ ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اس دستاویز کے سیکشن ہماری ترجیحات میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ جو بائیڈن کی حکومت اسرائیل کی صہیونی رجیم کا تحفظ یقینی بنانے کا عہد کر چکی ہے۔ امریکی حکومت کی جانب سے جاری کردہ اس دستاویز میں کہا گیا ہے کہ ہم اپنے علاقائی اتحادیوں کی مدد سے ایران کے دشمنانہ اقدامات اور خطے کے ممالک کی خود مختاری کے لیے اس کے پیدا کردہ خطرات کا مقابلہ کریں گے۔ جو بائیڈن حکومت کی جاری کردہ اس دستاویز میں بڑے پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیاروں کی روک تھام میں واشنگٹن کے کردار کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ ہم اپنے دوست اور اتحادی ممالک کی مدد سے سفارت کاری کا راستہ اپناتے ہوئے ایران کی جوہری سرگرمیوں کو روکنے کی کوشش کریں گے اور اس کی دیگر عدم استحکام پیدا کرنے والی سرگرمیوں کا مقابلہ کریں گے۔ یوں اس دستاویز میں ایران سے متعلق چند ایشوز زیر بحث لائے گئے ہیں۔ قومی سلامتی سے متعلق حکمت عملی پر مشتمل امریکی حکومت کی اس دستاویز میں سب سے پہلے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ ایران ایسی صلاحیتیں اور ٹیکنالوجیز کے حصول کے لیے کوشاں ہیں جو گیم چینجرز ہیں، یعنی وہ علاقائی اور عالمی سطح پر سیاسی مساواتیں تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ یوں محسوس ہوتا ہے کہ مذکورہ بالا دستاویز میں اس تعبیر سے مراد ایران کی جانب سے مسلسل اقدامات اور کوششیں ہیں جو وہ مختلف شعبوں میں جدید ترین ٹیکنالوجیز کے حصول کے لیے انجام دے رہا ہے۔ امریکی حکومت کا اشارہ میزائل ٹیکنالوجی، ڈرون ٹیکنالوجی اور جوہری ٹیکنالوجی کے شعبوں میں ایران کو حاصل ہونے والی عظیم کامیابیوں کی جانب ہے۔ چونکہ یہ ٹیکنالوجیز ایک ملک کی فوجی اور صنعتی طاقت میں انتہائی اہم کردار کی حامل ہیں، لہٰذا امریکی حکومت نے ان کے بارے میں منفی رد عمل ظاہر کیا ہے۔ ایران اس وقت مغربی ایشیا کی سب سے بڑی میزائل طاقت ہے اور اپنے پاس موجودہ میزائلوں کے عظیم ذخائر کی بدولت خطے کو درپیش ہر قسم کے خطرات کا مؤثر انداز میں مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے۔ دوسری طرف گزشتہ چند سالوں میں ایران نے ڈرون ٹیکنالوجی کے شعبے میں بھی بڑی کامیابیاں حاصل کی ہیں اور مختلف قسم کے نئے ڈرون طیارے شام سمیت دیگر محاذوں پر بروئے کار لا چکا ہے۔ موجودہ دور کی جنگوں میں ڈرون طیاروں کے اہم کردار کی روشنی میں امریکہ ایران کی اس کامیابی پر شدید تشویش اور غصے میں ہے۔ اسی طرح ایران نے امریکہ اور یورپی ممالک کی جانب سے مسلسل بدعہدی کے بعد اپنی جوہری سرگرمیوں کی محدودیت بھی ختم کر دی ہے اور یورینیم کو 20% افزودہ کرنے میں بھی کامیاب رہا ہے۔ امریکی حکومت کی جانب سے اپنی قومی سلامتی کی حکمت عملی سے متعلق اس دستاویز میں علاقائی سطح پر ایران کی سرگرمیوں اور اقدامات کو بھی شدید نشانہ بنایا گیا ہے۔ امریکی حکومت کی جانب سے جاری کردہ دستاویز میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ خطے میں ایران کی سرگرمیاں علاقائی عدم استحکام کا باعث بن رہی ہیں، لیکن اگر ہم مغربی ایشیا کے حالات کا بغور جائزہ لیں تو دیکھیں گے کہ خطے میں عدم استحکام کی پیدائش کا اصل منشا امریکہ کے اتحادی ممالک جیسے سعودی عرب اور اسرائیل کی غاصب صہیونی رجیم ہے۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات نے 2015 سے یمن کے خلاف ظالمانہ اور تباہ کن جنگ جاری کر رکھی ہے جو لاکھوں یمنی شہریوں کے قتل ہونے، زخمی ہونے اور جلا وطن ہونے کا باعث بنی ہے۔ مختصر یہ کہ حالیہ امریکی دستاویز میں ایران کے خلاف گزشتہ الزامات دہرائے جانے کے علاوہ ایک نیا الزام عائد کیا گیا ہے جو گیم چینجر صلاحیتوں کے حصول کی کوشش ہے۔